शॉर्ट रेसिपियां, बकरा ईद की रेसिपियां, कलेजी की रेसिपी देने लगा हूँ। जी मैं इसके ऊपर डाल दे इस तरीके को, धोया शोया नहीं अभी इसको। मसाला कलेजी जब बन रही हुई आप बगैर रोटी से भी नरम तैयार होगी। बचाइए इस तरीके से गार्निश का धनिया कलेजी में अच्छा लगता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं शेफ रिजवान और आप देख रहे हैं बाबा फूड RRC। कमाल की रेसिपियां, ऑथेंटिक रेसिपियां, आसान रेसिपियां, इजी रेसिपियां, शॉर्ट रेसिपियां, बकरा ईद की रेसिपियां, आपकी दहलीज पे रेसिपियां मेरे भाइयों। बकरा ईद को लेकर के कलेजी की रेसिपी देने लगा हूं। कलेजी के अंदर कुदरती तौर पे एक खुशबू होती है, मैं उसको स्मेल का नाम नहीं दूंगा। वो किस तरीके से रिमूव कर सकते हैं आप, वो किस तरीके से नरम सॉफ्ट बनेगी, सख्त क्यों नहीं, आपसे क्यों बनती है, मुकम्मल गाइड करूंगा आज की रेसिपी। कमाल की रेसिपी, तवज्जो से देखिएगा। आधा किलो मैंने मटन की कलेजी ले ली बकरे की, और इस तरीके से बड़े बड़े पीस ले आया, क्योंकि बोटी मैं अपने हिसाब से करूंगा। इस तरीके से हम इसके पीस काट लेंगे, कोई मसला नहीं है। आप छोटी साइज की पसंद करते हैं छोटे साइज का काटें, बड़े साइज की पसंद करते हैं बड़े साइज की काटें। ये साइज दरमियाना साइज ठीक है। इस तरीके से मैं तमाम बोटियां बना लूंगा। धोई नहीं है मैंने इसको अभी तक, जब मैं लेके आया मैंने इसको वॉश नहीं किया, ये बात भी आपके ध्यान में रहे। इस तरीके से मैं काट लूंगा। कभी पहले पानी ला दो, पानी नहीं ला देना। कलेजी की बोटियां कर ली हमने, इस तरीके से बॉल में शामिल कर दें, कोई मसला नहीं है। शॉर्ट तरीके जो दसने हुए बाबे ने, इसके साथ की हमने ये लहसुन ले लिया यहाँ पे एक छिलके समेत, ठीक हो गया। इस तरीके से इसको उठा के इसमें डाल दें और इसको कूट लें अच्छे तरीके से, छिलके भी ना लेने। ये लें जी, इसको हमने कूट लिया लहसुन को, इसको उठाएं और इसको यहाँ पे कलेजी में के ऊपर डाल दें इस तरीके से, कोई मसला नहीं है। कलेजी में लेके आया मैंने, कोई इसको धोया शोया नहीं अभी। इसको इस तरीके से अच्छे तरीके से कूटा हुआ लहसुन लगा दें छिलके समेत जो था। हैं मजे आएंगे ना हल्के हल्के। इस तरीके से इसको लगा के 15 मिनट के लिए छोड़ दें। 15 मिनट के बाद इसके साथ हमने क्या करना है 15 मिनट के बाद बताऊंगा। 15 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। कलेजी को यहाँ पे ले आए पानी के आगे, इसको चला दें अच्छे तरीके से। हमने इसको अच्छे तरीके से खुले पानी में वॉश कर लेना है, ठीक हो गया। इस तरीके से वॉश करते रहेंगे और ये स्ट्रेनर में रखते रहेंगे, खुले पानी से धोना है इस तरीके से। कलेजी को अच्छे तरीके से हमने वॉश कर लिया खुले पानी से। ब्लड वगैरह जो भी था, इसके अंदर रगें वगैरह थी, वहां से हमने खून वगैरह बिल्कुल अच्छे तरीके से निकाल दिया, साफ कर दिया। बिल्कुल ये इस कलर में आ गई। इस तरह बॉल में डाल दें। शॉर्ट तरीके भूख लगी होती है। ये लहसुन बड़े बड़ा हमें इसमें नहीं चाहिए, ये लहसुन जो हमने इसको लगाया हुआ था। अब इस टाइम पे आके 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे। इसके अंदर हम दही शामिल कर देंगे, 4 टेबल स्पून दही के शामिल कर दिए, कोई मसला नहीं है। 1 नींबू का रस शामिल कर देंगे। हैं तुझे आखोगे बाबा यार की हो रहा है, कलेजी बन रही है, मैरिनेट हो रही है कलेजी। कटोरा बॉक्स उठा लेंगे। इसके अंदर अब हम शामिल करेंगे जीरा पाउडर 1/2 टीस्पून शामिल कर दें। कुटी हुई मिर्च 1 टीस्पून शामिल कर दें, या अपने टेस्ट के हिसाब से। रेड चिल्ली 1/4 टीस्पून शामिल कर दें। हल्दी 1/4 टीस्पून शामिल कर दें। खुश्क धनिया पाउडर 1 टीस्पून भर के शामिल कर दें, कोई मसला नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्ज मिर्चें 3 अदद जो कड़वी काम होती है चॉप की हुई शामिल कर दें, ठीक हो गया, कोई मसला नहीं है। शामिल करके अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर दें। सुभान अल्लाह। हैं की बन रहा है बकरा ईद वास्ते कलेजी बन रही है, बिल्कुल ऐसी बनेगी जो आप कहेंगे ऐसी तो रसगुल्ले खा रहे हैं, बर्फी खा रहे हैं, खोए पेड़े खा रहे हो। इसको इस तरीके से मिक्स करके आधे घंटे के लिए मैरिनेट कर दें। तब तक ये मैरिनेट होता है। हमारे पास 2 टमाटर हैं इस साइज के, इसको हम चॉप कर लेंगे। 1 प्याज है दरमियाने साइज का, इसको भी चॉप कर लेंगे। फिर मिलेंगे आधे घंटे के बाद। आधे घंटे के बाद इसके साथ का पैन ले लेंगे, फ्लेम को ऑन कर लेंगे। इसके अंदर आधा कप कुकिंग ऑयल का शामिल कर देंगे। ऑयल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल गर्म करने के बाद 1/2 टीस्पून जीरा शामिल कर देंगे। 3 से 4 अदद लौंग शामिल कर देंगे। 2 सब्ज़ इलायची शामिल कर देंगे। काली मिर्च साबित 3 से 4 दाने शामिल कर देंगे। दालचीनी 1 टुकड़ा छोटा सा शामिल कर देंगे। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप इसको डबल कर लिया करें। गल समझ आई।
30 سے 40 سیکنڈ اس میں اس طریقے سے ہم اس کو فرائی کر لیں گے۔ 30 سے 40 سیکنڈ کے بعد یہ پیاز جو چوپ کی تھی یہ شامل کر دیں گے اور 2 سے 2.5 منٹ پیاز کو اچھے طریقے سے آئل میں فرائی کر لیں گے۔ 2.5 منٹ کے بعد تقریباً آپ سے ملیں گے، فلیم ہمارا میڈیم رہے گا۔ 2.5 منٹ ہم نے چوپ کی ہوئی باریک چوپ کی ہوئی پیاز کو فرائی کیا۔ جو ٹماٹر ہم نے چوپ کیے تھے شامل کر دیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور ان کو اچھے طریقے سے ٹماٹروں کو نرم ہونے کے انتظار کریں گے۔ پانی چھان نہیں داب دینا، ٹماٹر اپنا پانی چھوڑیں گے، اسی میں ہم سافٹ کریں گے ان کو۔ ٹماٹر اچھے طریقے سے سافٹ ہو چکے ہیں۔ اب ہم نے یہ جو مسالے کے اندر کلیجی کو میرینیشن کر کے رکھا ہوا تھا، یہ دیکھیں اس طریقے سے میرینیٹ کی ہوئی کلیجی اس میں شامل کر دیں۔ مسالہ کلیجی جب بن رہی ہوئی اچھے طریقے سے مسالہ وغیرہ سارا اسی میں ڈال دیں گے اور اس کو میڈیم ٹو لو تھوڑا سا فلیم کر دیں گے۔ 6 منٹ تک اس کی بنائی کریں گے۔ بنائی پہ ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اور ابھی تک ہم نے میرے منہ کی طرف کر کیمرہ، ہم نے مسالہ کلیجی تیار کرنے کے لیے سب چیزیں شامل کی۔ نمک ویچ نہیں دب دینا، نمک نہیں ڈالا میرے بھائیو۔ نمک کس ٹائم پہ ڈالیں گے، نمک ہم نے پہلے کیوں شامل نہیں کیا، مکمل گائیڈ کرنے والا ہوں، ود آؤٹ سکپ کیے اینڈ تک دیکھیے گا۔ اچھے طریقے سے میڈیم فلیم پہ 6 منٹ بنائی کی۔ بنائی پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا ہم نے کسی بھی کھانے پہ۔ اس کے ساتھ کا کپ لے لیا چائے والا، آدھا کپ پانی کا اس کے اندر شامل کر دیا۔ اس کے اندر ہم شامل کریں گے 1/2 ٹی اسپون نمک، یہ دیکھیں یہ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے 1/2 ٹی اسپون نمک پانی کے اندر اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ ڈائریکٹ نمک نہیں دبنا۔ اگر آپ چاہتے ہیں بالکل آپ کو ملائی ملے، یہ جو ہے نا ملائی کی طرح نرم ملے آپ کو کلیجی، تو آپ نے پانی میں نمک مکس کر کے پھر ڈالنا ہے۔ آدھے کپ پانی میں 1/2 ٹی اسپون نمک کو مکس کر لیا اچھے طریقے سے۔ نمک مکس کر کے اس کے اندر شامل کریں گے۔ سبحان اللہ ہے، میڈیم ٹو لو فلیم کر دیں گے، اوپر سے کور دے دیں گے، 5 منٹ کے لیے چھوڑ دیں گے میڈیم ٹو لو فلیم پہ۔ 5 منٹ کے بعد کور ہٹا دیں گے۔ بہت پیاری خوشبو آنی شروع ہو گئی ہے۔ فلیم کو ہائی کر دیں گے، ہائی فلیم کر کے تھوڑا سا اس کو خشک کر لیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں اتنی گریوی آپ کو چاہیے تو آپ اتار لیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مسالہ جو کلیجی تیار ہوتا ہے بکرا عید پہ تھوڑی سی خشک ہونی چاہیے۔ تھوڑی سی اس کو ہائی فلیم پہ خشک کر لوں، اس کے بعد آپ سے ملتا ہوں۔ اس ٹائم پہ آگے جب تھوڑا سا پانی خشک کر لیا، گرم مسالہ 1 ٹی اسپون بھر کے یا اپنے ٹیسٹ کے حساب سے شامل کر دیں گے۔ مسالہ کلیجی جو ہوئی اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ گرم مسالہ ڈال کے زیادہ نہیں پکائیں گے، نہیں تو بلیک کی طرف چلی جائے گی۔ فلیم کو بند کر دیں گے، اس کو یہاں سے اس طریقے سے گھما دیں گے۔ یہاں پہ اس کے ساتھ کا سٹینڈ رکھ لیں گے، اس کے اندر سرونگ پلیٹ رکھ لیں گے، اس کے ساتھ کی ہیں یہ سبز مرچیں رکھ لیں گے، دھنیا رکھ لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں بنے گا الحمدللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیے گا، آپ بغیر روٹی سے بھی کھا سکتے ہیں اس کو۔ مسالہ کلیجی کا اس کو نام دے دیا۔ بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، نرم تیار ہوگی، کمال کی تیار ہوگی ہیں۔ سارا ہی پا دیں بس ہوں کی بچائیے۔ اس طریقے سے سارا ہی ہم نے اس کے اندر ڈال دیا۔ اس طریقے سے تھوڑا سا پھیلا دیں، دیکھیں لک وائز کتنی خوبصورت لگی ہے۔ سبز مرچیں اس طریقے سے گارنش کے لیے، سبز دھنیا کلیجی میں اچھا لگتا ہے۔ اگر آپ کو عید اسپیشل ہماری یہ مسالہ کلیجی کی ریسپی اچھی لگی ہو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبایا کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ کا، آپ لوگوں کی دعاؤں کا بہت بہت شکریہ۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔